अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान में चंद ही अरसे बाद जनरल इलेक्शन होने को जा रहे हैं और पाकिस्तान की एक मशहूर जमात तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान इस वक्त जेल में मौजूद हैं और उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के बाकी लीडरशिप, बाकी रहनुमाओं के खिलाफ भी कार्रवाइयाँ बतदरीज चलती रही हैं और चलती आ रही हैं। और इस हवाले से माजी में चंद ही दिनों पहले हमने देखा कि वफादारियों के बदलने का सिलसिला भी जूं का तूं नहीं रुका और चलता ही जा रहा है। फिल वक्त सूरत हाल ये है कि होल्ड फेवरेट खबर जो चंद दिनों से बनी हुई है और जिसपे अब लीगी कारकुनान इस बात पे पुरआज़्म है और बड़े बड़े डंके की चोट पे ये कहते नजर आते हैं कि अब मियां नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं और लाने के बाद वो डायरेक्टली मीनार पाकिस्तान जाएंगे। एक काफले के मतलब काफले को साथ लेके और फिर वहां पे खिताब करेंगे। इस हवाले से पूरे पाकिस्तान में जो लीगी कारकुनान हैं उनमें एक खुशी की लहर पाई जाती है। इसके साथ साथ जो लीगी अहदेदारान हैं, लीगी रहनुमा हैं, उन पे बारहा पार्टी की क़यादत की तरफ से प्रेशर है कि वो किसी तरीके से इस जलसे को तारीखी जलसा बनाए। कल के दिन जो लाहौर में एक सरगर्मियों का एक मंजर देखने को मिला, उसमें जो मरकज़ था वो था कबूतला हाउस लाहौर, जो कि तकरीबन जैन मंदिर के करीब और लाहौर फूड स्ट्रीट जो पुरानी फूड स्ट्रीट है उसके पास है। अब वहाँ पे हुआ ये कि वहाँ पे जो जितने भी अनारकली, उर्दू बाज़ार और दीगर अतराफ़ के हलकों के, दाता साहब के हलकों के लोग थे, उन्हें बुलाया गया और उन्हें बाकायदा तौर पे हदायत थी कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा आ रही हैं और इसके साथ साथ ये जो एक हमारी मीटिंग है और ये जो हमारा एक सो कॉल्ड जलसा है वो ऑन एयर भी जाएगा, तो लिहाजा लोगों की बड़ी तादाद शिरकत करे। लेकिन बदकिस्मती से कल उस एक जलसे में कोई इतनी बड़ी तादाद शिरकत नहीं कर सकी, बावजूद इसके कि अनारकली उर्दू बाज़ार से काफिलों के ज़रिए लोग वहाँ पे ज़रूर पहुँचे, लेकिन उनकी तादाद इतनी नहीं थी। हमने वो मनाजिर भी अक्सपन किए, लेकिन अगर वो मनाजिर चलाएंगे तो चंद लीगी कारकुनान और लीगी रहनुमा नाराज़ हो जाते हैं जी कि आप तहरीक इंसाफ के तो बड़े हजूम वाली फोटेजेस चलाते हैं, हमारी नहीं चलाते। खैर वो अगर आपको लीगी रहनुमाओं को चाहिए होगी, बल्कि उन्होंने तो नज़रों से देख भी ली होगा कि क्या सूरत हाल थी। लेकिन उसके बाद ये कोई तकरीबन कोई 1000 से कम लोग थे वहाँ पे जिसके साथ वो जलसे को इख्तिताम किया गया। आज मुस्लिम लीग नून की नायब सदर जो हैं वो मरियम औरंगज़ेब साहिबा वो तशरीफ़ लाई और वो तशरीफ़ लाई ठोकर न्याज बेग, जो कि सैफुल मुलूक खोखर का हल्का है, और वहाँ पे बाकायदा तौर पे हज़ारों का मजमा देखने को मिला, जिसकी फुटेजेस आपने भी देखी हैं। अगर आपने नहीं देखी तो वो भी मैं दिखाने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि सियासी जमातों का अगर कोई बुग़्ज़ करता है तो उसमें से मैं नहीं हूँ कम अज़ कम, क्योंकि मैंने अगर तहरीक इंसाफ से कोई गलत बात हुई है तो वो भी किया, अगर नून लीग से गलत होगी वो भी करूँगा, पीपल्स पार्टी से भी गलत होगी तो भी करूँगा। आज एक बहुत खूबसूरत बात सॉरी MQM पाकिस्तान के कन्वीनियर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने की, और वो ये की कि पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पे आज़ाद हुआ था, बना था, ना कि ज़ुबान की बुनियाद पे। तो बेसिकली ये जो एक कैटेगराइजेशन का मामला है वो हमें ज़ेब नहीं देता। लोग यकीनी तौर पे MQM के भी साथ हैं, PMLN के साथ हैं, तहरीक इंसाफ के साथ हैं, जमात इस्लामी के साथ हैं, पीपल्स पार्टी के साथ हैं। सब जमातों के अपने अपने लोग हैं। यानी कि अगर कोई शख्स या कोई भी मेल फीमेल किसी भी जमात को सपोर्ट करना चाहे तो उसका अपना हक है, आईनी हक है, तो इसे किसी भी तरीके से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। खैर किस्सा मुख्तसर ये कि मरियम नवाज आज उन्होंने बाकायदा तौर पे ठोकर न्याज बेग जलसे से खिताब किया और बाकायदा तौर पे
انہوں نے مسلم لیگ نواز کے ہیڈ یعنی کہ معاف کیجیے گا، یعنی کہ نواز شریف کو باقاعدہ طور پہ انہوں نے بتایا کہ یہ پروجیکٹ انہوں نے اپنے دور حکومت میں کیے اور اسی کی وجہ سے پاکستان میں خوشحالی آئی۔ اب معاملہ دو چیزوں پہ بات کر کے اختتام کرتے ہیں، اور ان میں سے ایک ٹاپ آف دا لسٹ معاملہ یہ ہے کہ اگر 21 اکتوبر کو لاہور نہ نکلا، لاہور کے لوگ نہ نکلے تو کیا ہوگا؟ اور اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مسلم لیگ نون کی اس وقت یہ حکمت عملی ہے کہ پورے پاکستان سے، جیسا کہ آج بھی مریم نواز صاحبہ نے یہ فرمایا کہ باقاعدہ طور پہ جو سندھ سے آنے والے قافلے ہیں وہ اجرک پہن کے آئیں، سندھی ٹوپیاں پہن کے آئیں تاکہ میں انہیں ویلکم کروں گی۔ تو بیسیکلی پلان یہی کیا جا رہا ہے کہ پورے پاکستان سے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ نواز شریف صاحب کے ووٹر سپورٹر جو ہیں پورے پاکستان میں پائے جاتے ہیں، اور پورے پاکستان سے وہ ایک مقبول جماعت ہے، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ لیکن لاہور میں اور پورے پاکستان میں اس وقت چونکہ انفلیشن کے باعث اور یہ پی ڈی ایم کی 18-17 ماہ کی حکومت کے باعث جو معاملات اس وقت مہنگائی کے حوالے سے بہت ہی زیادہ ہو چکے ہیں، اس حوالے سے ان لوگوں کی بہت زیادہ لوگوں کی دل آزاری بھی ہوئی ہے، اور اس کے بعد لاہوریوں نے بیسیکلی اس چیز کو ریجیکٹ کیا ہے، اور مسلم لیگ نون کے اپنے ووٹر سپورٹر بھی اس چیز پہ نالا نظر آتے ہیں۔ اور آج بھی اگر آپ مریم نواز کا خطاب کے دوران مریم اورنگزیب صاحبہ کا فیس دیکھیں اور باڈی لینگویج دیکھیں تو وہ کہیں نہ کہیں پریشان نظر آتی تھی اپنے جب وہ مریم نواز باقاعدہ طور پہ لوگوں سے نعرے لگوا رہی تھی تو بھی وہ خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی، پریشان نظر آتی تھی۔ خیر معاملہ، اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ وہ میری ایک معصومانہ سوال ہے کہ اگر پیچھے جیسے 18 مہینے میں 17 مہینے میں جیسے کہ پی ڈی ایم کی حکومت تھی اور پی ایم ایل این کے وزیر اعظم یعنی شہباز شریف تھے، تو اس میں کون سا ایسا جادو کا چراغ نہیں لایا گیا جس کی وجہ سے معیشت بہتر ہو جاتی؟ اور پھر اگر الزام ہی لگانے تھے پچھلے 3.5 سال کے عمران خان پہ، تو اب کیا الزام لگائیں گے؟ 1.5 سال تو آپ نے بھی حکومت کر لی، اگر 3.5 سالوں میں انہوں نے اتنا برا کیا تھا تو آپ تو یہ دعویٰ کر کے آئے تھے کہ آپ بہترین کرنا جانتے ہیں، تو وہ کیوں کرنا ہوا؟ اور پھر میاں محمد نواز شریف کے آنے سے، یعنی پریکٹیکلی آنے سے، اب یہاں پہ بھی ابہام موجود ہے کہ کیا میاں محمد نواز شریف صاحب یہ صرف الیکشن کمپین کو لیڈ کرنے ہی پاکستان آئیں گے، یا مکمل طور پہ جیسے کہ ان کی ایک رپورٹ بھی پیش کی گئی ہے کورٹ میں کہ بھی ابھی بھی انہیں مختلف نوعیت کے عارضے مبتلا ہیں، ابھی بھی ان کی طبیعت مکمل ٹھیک نہیں ہے، تو اس حوالے سے کیا وہ واپس چلے جائیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا ان کے آنے سے وہ کوئی ساتھ برطانیہ سے کیا کوئی جادو کا چراغ لے کے آ رہے ہیں جس سے وہ اکیلے، یعنی مسلم لیگ نواز کے سب سے بڑے رہنما یعنی کہ پارٹی کو اون کرنے والے میاں محمد نواز شریف ہی پاکستان میں خود فزیکلی آئیں گے تو ہی حالات بہتر ہوں گے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو کہ میرے ذہن میں ہے اور میں کرنا بھی چاہتا ہوں۔ اگر کوئی لیگی رہنما اس کا کوئی جواب دینا چاہتا ہے تو میں حاضر ہوں، میں یہی سوال آپ کو دیتا ہوں، آپ مجھے جواب دیں، اور جو آپ کا جواب ہوگا اس پہ میرے کراس کویسچننگ کرنے کا حق میں محفوظ رکھتا ہوں۔ احمد ریاض بلوچ کو فی الوقت کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔